बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरी बीवी रोज अपनी नंद के साथ सोने की जिद करती और अगर मैं उसे कमरे में लेकर आता तो वो रोना शुरू कर देती। मजबूरन मुझे उसे अपनी बहन के कमरे में भेजना पड़ता। मैं काफी परेशान था बीवी की इस हरकत पर। एक रोज राज जानने के लिए बहन को अपने कमरे में सुला दिया। जैसे ही मेरी बीवी अपनी नंद के कमरे में गई तो मैं बहन के कपड़े पहनकर कमरे में जब दाखिल हुआ तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि शादी के हंगामों से फारिग होकर और दोस्तों को रुखसत करके जब मैं अपनी दुल्हन के कमरे में गया तो वहाँ पर मेरी दुल्हन सजी संवरी बैठी थी और बेहद प्यारी लग रही थी, जिसे देखकर मेरे दिल को सुकून आ गया। अब तक मैंने सिर्फ उसकी तस्वीर देखी थी, उसे सामने नहीं देखा था, मगर आज उसे अपने सामने देखकर मुझे खुशी हुई, क्योंकि जितनी तस्वीर में वो खूबसूरत लग रही थी उससे कहीं ज्यादा हकीकत में वो हसीन थी। मेरा कमरा फूलों से सजाया गया था और ये मेरी छोटी बहनों का काम था। उसकी उम्र 22 साल थी। मेरी बहन लाइबा मेरी शादी पर बेहद खुश नजर आ रही थी, क्योंकि मैं उसका इकलौता भाई था। मैं गांव के चौधरी का इकलौता बेटा था और उनकी तमाम जायदाद और हवेली का वारिस था। मैं अपने बेड के करीब जाकर बैठ गया और अपना गला साफ करते हुए उसे मुखातिब करना चाहा, क्योंकि उसने नजरें नीचे झुका रखी थी और मेरे कमरे के अंदर दाखिल होने पर भी उसने नजर नहीं उठाई। बहुत प्यारी लग रही हो तुम इस अरूसी जोड़े में। मैंने मुंह दिखाई का हार उसके सामने करते हुए उसकी तारीफ की। उसने एक पल हार की तरफ देखा और फिर एक नज़र उठाकर मेरी तरफ देखा और मेरे हाथों से वो सेट लेकर सामने बेड की साइड पर रख दिया। मुझे उसका ये अंदाज बहुत अजीब लग रहा था। किसी अनहोनी का एहसास होने लगा, क्योंकि वो बिल्कुल भी खुश नहीं दिखाई दे रही थी। मैंने सोचा कि शायद वो दुल्हन है, डरी हुई होगी या अपने वालिदैन को छोड़कर आने की वजह से उदास है। अंदाजा लगाना मुश्किल हो रहा था। फिर लाशौरी तौर पर शायद मैं अपने आप को दिलासा देने लगा। दिल ही दिल में मैंने थोड़ी देर उसकी तारीफें की, फिर उसे अपनी फैमिली के बारे में बताया, हवेली के कवानीन बताए और इंतजार करने लगा कि वो आगे से कुछ बोले, मगर मुझे मायूसी हुई। वो कुछ ना बोली। उसका सर नीचे ही झुका रहा। रात काफी हो चुकी थी। हवेली के तमाम अफराद सो चुके थे। सिर्फ हम दोनों जाग रहे थे, क्योंकि मैं दोस्तों के साथ था और मुझे आने में देर हो गई थी। कुछ तो बोलो ना, तुम्हारी आवाज सुनना चाहता हूँ, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ कि जिस लड़की का चेहरा इतना हसीन है उसकी आवाज कैसी होगी। मैंने उसकी तरफ देखते हुए फरमाइश की तो बजाय कुछ बोलने के उसने अपना चेहरा हाथों में छुपा लिया और फूट फूट कर रोने लगी। इतना रोई कि मैं परेशान हो गया। काफी देर तक वो रोती रही और मैं हैरान परेशान सा उसे देख रहा था। उसके इस रवैये पर मेरा दिल भर गया। मैं उसके रोने की वजह जानना चाहता था, लेकिन वो बता नहीं रही थी। फिर मुश्किल से मैंने उसे चुप करवाया और पूछा कि क्या बात है, क्यों इतना रो रही हो? मुझे मेरे घर वाले याद आ रहे हैं। बस फिर से वो रोने लगी और मैंने अपना सर पकड़ लिया। मैं समझ गया कि इसे अपने घर वालों से बहुत ज्यादा लगाव है और इसीलिए वो इतना रो रही है। उसकी बात सुनकर मेरे दिल को सुकून आ गया, वरना मेरे दिल में बहुत से हौल उठ रहे थे। कहीं उसे कोई और पसंद तो नहीं था, कहीं वो इस शादी से नाखुश तो नहीं, लेकिन अब मैं समझ गया कि वो घर वालों की वजह से रो रही है। मुझे इत्मीनान हुआ। मैंने उसे पानी पिलाया और चुप करवाया। फिर आगे से उसने अजीब फरमाइश कर दी। मैं उसकी इस फरमाइश पर हैरान हो गया कि वो ऐसा कह रही है। इतनी अजियत से फरमाया, मुझे लाइबा के कमरे में सोना है। उसने मेरी छोटी बहन लाइबा का नाम लेते हुए कहा, जो उसकी उम्र की थी। मुझे हैरत इसलिए हुई क्योंकि लाइबा से उसकी किसी किस्म की दोस्ती नहीं थी। हम लोग बिल्कुल ही दो अनजान खानदान थे और हमारा ताल्लुक तो अभी जुड़ा था। देखो राबेल, अगर मैं तुम्हें लाइबा के कमरे में लेकर जाऊंगा, सारी हवेली में चेमगोया होंगी कि नई नवेली दुल्हन नंद के कमरे में क्यों गई है। कुछ तो मेरी इज्जत का ख्याल करो। मैंने उसे प्यार से समझाना चाहा, लेकिन वो मेरी बात सुनकर फूट फूट कर रोने लगी। उसकी ये हालत देखकर मैं फिर से परेशान हो गया। मजबूरन मुझे उसकी जिद के आगे हार मानना पड़ी। मैंने लाइबा का नंबर मिलाया और उसे फोन करके कमरे में बुलाया। थोड़ी देर बाद लाइबा परेशान हुई, मेरे कमरे में आ गई। मेरे कमरे के दरवाजे के सामने खड़ी थी। मैंने उसे अंदर आने का कहा। क्या हुआ भाई, खैरियत तो है? लाइबा ने परेशानी से पूछा। हाँ, दरअसल तुम्हारी भाभी की तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हारे कमरे में सोना चाहती हैं। तुम इसे अपने कमरे में ले जाओ, लेकिन ख्याल रखो कि हवेली वालों को इस बात का पता नहीं चलना चाहिए। सुबह से पहले इसे मेरे कमरे में लाकर वापस बिठा देना। मैंने लाइबा से कहा तो वो मेरी बात समझ गई। वो एक समझदार लड़की थी। वो मेरी दुल्हन को अपने साथ ले गई और वहाँ सुला दिया। सारी रात मुझे परेशानी से नींद नहीं आई कि कहीं हवेली में इस बात की खबर किसी को हो गई तो सब बातें बनाएंगे। लेकिन मेरी बहन लाइबा बहुत समझदार थी। फजर की अजान होते ही उसे मेरे कमरे में वापस ले आई। उसे देखकर ऐसा लग रहा था कि वो आना नहीं चाहती थी, लेकिन लाइबा ने सुबह होने से पहले वहां से निकाल कर मेरे कमरे में उसे छोड़ दिया। मैं अपनी बीवी को इस हवेली में एडजस्ट होने के लिए वक्त देना चाहता था, लेकिन ये पहली बार नहीं था। उसके बाद रोज ही यही होता रहा। मैं कुछ कहता तो वो रोना शुरू कर देती और मुझे मजबूरन उसकी बात माननी पड़ती। और अब मैं हकीकी मायनों में परेशान हो गया था कि आखिर मेरे साथ ये सब क्यों हो रहा है। मेरी दुल्हन इस तरह का रद्द-ए-अमल क्यों जाहिर कर रही है।
अगर मैं चाहता तो उस पर गुस्सा करता, लेकिन मेरी तबीयत में गुस्सा नहीं था। मैं बचपन से ही एक नरम दिल बच्चा था और बड़ा हुआ तो एक नरम दिल इंसान बन गया। मुझे किसी पर भी सख्ती करनी आती ही नहीं थी, चाहे वो मेरी बीवी ही क्यों ना हो। इंसानों को तो दूर की बात, मैंने तो जानवरों पर भी इतना रहम किया, उनका बहुत ख्याल रखा था। यहाँ तक कि मेरे घर में अगर कोई बिल्ली या कोई चिड़िया आ जाती तो मैं उसका ख्याल रखता था। और राबेल तो मेरी बीवी थी, उसका ख्याल रखना तो मुझ पर फर्ज था। काफी दिन यूं ही गुजर गए, लेकिन अब मुझे एहसास हो रहा था कि राबेल मेरी नरम तबीयत का नाजायज फायदा उठा रही है। एक दिन मैंने नरमी से उसे समझाया, देखो राबेल, मुझे तुम्हारे जज्बात और एहसासात की कदर है। मैं तुम्हारी बातें नहीं करना चाहता, लेकिन इस तरह से जिंदगी नहीं गुजरेगी। तुम्हें अपने रवैये में मस्बत तब्दीली लानी होगी हर हाल में, वरना इस तरह से मेरा तुम्हारा साथ रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मैंने कहा तो वो फिर से रोने लगी और मैंने अपना सर पकड़ लिया। उसको समझाना बेसूद था, वो कुछ भी नहीं सुनती थी। मेरी हर बात पर इसी तरह से फूट कर रोना शुरू कर देती थी। मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। कोई भी ऐसा इंसान नहीं था जिससे मैं मशवरा करता और कोई भी मेरे इस राज से वाकिफ नहीं था सिवाय मेरी छोटी बहन लाइबा के। लेकिन अपनी बहन से ये मसला डिस्कस करते हुए मुझे परेशानी हो रही थी। मैंने महसूस किया कि उसकी इस हरकत से लाइबा बहुत तंग है, लेकिन वो भी एहसास रखती थी और उसे कुछ न कहती थी। लेकिन लाइबा की प्राइवेसी डिस्टर्ब हो रही थी। लेकिन उसके कुछ अरसे बाद ही मैंने महसूस किया कि राबेल और लाइबा के बीच कुछ राज है जिससे मैं लाइल्म था। लेकिन मैं समझ रहा था कि उन दोनों के बीच कोई बात जरूर हुई है और लाइबा मुझसे छुपा रही है। लेकिन मैंने महसूस किया था कि लाइबा हर वक्त परेशान रहने लगी थी, मुझसे कुछ कहना चाहती थी लेकिन कह नहीं पा रही थी। तजस्सुस के मारे मैंने लाइबा से सवाल किया तो मैंने महसूस किया कि उसके चेहरे का रंग उड़ गया। नहीं भाई, ऐसी कोई बात नहीं है, मेरी और भाभी के बीच में थोड़ी बहुत दोस्ती है। लेकिन उन्होंने मुझे अपना कोई राज नहीं शेयर किया। लाइबा अपनी उंगलियों को मसलते हुए बोली और वहां से चली गई। मुझे शक होने लगा, अब बात मेरी बर्दाश्त से बाहर हो चुकी थी। मैं इस राज को जानना चाहता था और इस मामले की तह तक पहुंचना चाहता था कि आखिर क्या माजरा है जिससे मेरी बहन वाकिफ हो चुकी है और मेरी बीवी ने मुझे नहीं बताया। अब मैंने एक फैसला कर लिया था कि मैं एक मंसूबा बंदी तैयार करूंगा। ये राज जानने के लिए मैंने दिल ही दिल में मंसूबा बना लिया और उस पर अमल पैरा होने के लिए मैंने एक रात लाइबा से कहा कि वो मेरे कमरे में सो जाए। आज मैं शहर जा रहा हूँ किसी काम से, लेकिन भाई मैं तो अपने कमरे में भी सो सकती हूँ। अगर आपको कोई परेशानी है तो आप अपने कमरे को ताला लगा जाएं। लाइबा ने कहा तो मैंने सख्ती से उसे डांट दिया। देखो लाइबा, जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो और मुझसे ज्यादा सवाल जवाब ना करो। जिंदगी में पहली बार मैंने लाइबा से सख्ती से बात की थी। वो थोड़ी हैरान हो गई और फिर उसने मेरी बात मान ली और मेरे कमरे में सो गई। मैंने पहले दोपहर में लाइबा का कमरा खाली देखकर उसकी शॉल उठा ली थी। मैंने उसकी शॉल ओढ़ ली और अंधेरे कमरे में दाखिल हुआ जहाँ पर मेरी बीवी राबेल सो रही थी। जैसे ही मैं लाइबा के कमरे में दाखिल हुआ और दरवाजा बंद किया तो दरवाजे की आवाज पर मुझे राबेल की आवाज अंधेरे में सुनाई दी तो मेरी रूह फना हो गई। वो मुझे लाइबा समझकर जो कुछ बोल रही थी उसको सुनकर मुझे अपनी समातों पर यकीन नहीं आ रहा था। वो बोली, लाइबा तुम कहाँ चली गई थी? मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी। तुम जानती हो ना मैं कितनी परेशान हूँ। मुझे उस शख्स को तुम्हारे नंबर से फोन करना है। प्लीज अपना मोबाइल मुझे दे दो ताकि मैं उससे राब्ता कर सकूँ। मेरी जिंदगी अजाब बन चुकी है उस शख्स की वजह से। राबेल मुझे लाइबा समझकर बोल रही थी। मैंने लाइट ऑन कर दी तो वो मुझे देखकर हैरान हो गई। शाहमीर, आप? राबेल ने हैरत से कहा तो मैंने लाइबा वाली शॉल उतार कर फेंक दी और उसके सामने आकर खड़ा हो गया। वो खौफ के मारे खड़ी हो गई। हाँ, मैं तुम्हारा शौहर शामीर। अब मुझे बताओ कि तुम किस शख्स का जिक्र कर रही थी जिससे तुम राब्ता करना चाहती थी? मैंने तुम्हारी जिंदगी आजाब बना दी है। मैं तुम्हें बहुत अच्छी लड़की समझ रहा था। मुझे लग रहा था कि तुम एक मासूम हो जो अपने घर वालों को याद करके रोती हो, लेकिन आज मुझे ये देखकर हैरत हुई कि तुम घर वालों को नहीं किसी और शख्स के लिए तड़प रही थी। उसकी वजह से तुमने मुझे इतनी अजियत दे रखी है। मैंने गुस्से में कहा मेरा इतना कहना था कि उसने रोना शुरू कर दिया, लेकिन आज मैं बहुत गुस्से में था और मैं उस पर पूरी तरह से चिल्लाया। राबेल, आज तुम्हारा रोना मुझ पर असर नहीं करेगा। मुझे बताओ कि वो कौन शख्स है जिससे तुम फोन पर बात करना चाहती हो, जिसके मुतालिक तुमने मेरी बहन को बता दिया लेकिन मुझे नहीं बताया। आज मैं सारी सच्चाई जान कर रहूंगा। उसने रोना बंद कर दिया और वो निढाल सी होकर बैठ गई और बोली, शाहमीर आप बैठ जाएं, मैं आपको सारी सच्चाई बता देती हूँ। राबेल ने कहा तो मैं उसके सामने बैठ गया। उसने अपनी बात बतानी शुरू कर दी। जो उसने बात बताई उस इंकशाफ ने तो जैसे मेरी रूह को लर्जा कर रख दिया। ये सब मेरे साथ क्या हो गया था? मुझे समझ नहीं आ रहा था। इतनी अरसे से जिसे मैं अपनी बीवी समझ रहा था वो मेरी बीवी थी ही नहीं। राबेल ने मुझे बताना शुरू किया, आज से 1 साल पहले मेरे भाई अजमीर का किसी से झगड़ा हो गया। कारोबार की वजह से उसकी किसी के साथ अनबन हो गई। मेरा भाई अजमीर बहुत गुस्से वाला था। वो हर किसी पर बहुत गुस्सा करता था और लोग उसके मुखालिफ हो जाते थे।
ہمیشہ کے لیے ایسے ہی کاروباری معاملات میں اس کا ایک دشمن بن گیا جس کا نام جنید تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ جو میرے بھائی کا دشمن ہے اور دونوں کے مابین بہت بڑا جھگڑا ہو چکا ہے۔ میری ملاقات تو جنید کے ساتھ پہلی بار کسی شادی میں ہوئی۔ اس نے مجھے دیکھا اور میرا نمبر کسی طرح حاصل کر کے مجھ سے محبت کا اظہار کیا۔ اس نے کہا مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ جنید کی بات سن کر مجھے بڑی خوشی محسوس ہوئی کیونکہ وہ بہت خوش مزاج اور اچھا لڑکا لگ رہا تھا، کافی پیسے والا بھی تھا۔ وہ اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھا، اپنے والد کے بہت بڑے بزنس کا اکلوتا وارث۔ جنید کی باتیں سن کر میں اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھنے لگی تھی۔ ہمارا رابطہ فون پر ہونے لگا۔ اس کے بعد ہماری ملاقاتیں باہر ہوٹلوں میں ہونے لگیں۔ اس نے مجھ سے شادی کے وعدے کیے اور مجھ سے کہا کہ پہلے ہمیں نکاح کرنا ہوگا، اس کے بعد وہ اپنے والدین کو میرے گھر بھیجے گا اور مجھے رخصت کر کے لے جائے گا۔ میں تو جیسے ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ اس کی بات سن کر میں نے اس کی بات مان لی کیونکہ میں اس پر اندھا اعتماد کرنے لگی تھی۔ ہم دونوں نے خفیہ طریقے سے نکاح کر لیا تھا۔ اس نے مجھ سے بہت سارے وعدے کیے۔ کچھ عرصے کے بعد میرے لیے آپ کا رشتہ آ گیا۔ گھر والوں نے قبول کر لیا کیونکہ میرے والد حیات نہیں تھے اور میری شادی کی ذمہ داری میری ماں اور میرے بھائی پر تھی۔ میرے گھر سے جانے کے بعد صرف میرا بھائی اور میری ماں رہتے تھے۔ ازمیر کو ایک بہت بڑے خاندان سے تعلق جوڑنے کا لالچ تھا۔ اس کا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا۔ اس رشتے پر وہ سب سے زیادہ خوش تھا، لیکن میرے لیے بات ممکن نہیں تھی کیونکہ میرا تو نکاح ہو چکا تھا۔ میں نے جنید کو مل کر بتایا کہ میں بہت پریشان ہوں، یہ لوگ میری شادی کر رہے ہیں۔ اب 4 دن بعد میری آپ کے ساتھ شادی تھی اور رات کو میں نے جنید کو خبر دی تو اس کے ساتھ بھاگنے کو میں تیار ہو گئی کیونکہ میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ میں نے کچھ بھی نہ سوچا نہ سمجھا، میں اس کی محبت میں اندھی ہو چکی تھی۔ میں نے فوراً اپنا سامان باندھا اور راتوں رات اس کے مفادات بننے کے لیے تیار ہو گئی۔ مجھے کسی بات کی پرواہ نہیں تھی۔ میں جانتی تھی کہ میرے جانے کے بعد پیچھے گھر میں ایک کوہرام برپا ہو جائے گا۔ یہ بھی جانتی تھی کہ میرا بھائی بہت غصے والا ہے، اگر اسے معلوم ہو گیا تو میرا دل نکال دے گا، لیکن میں مطمئن تھی کہ جنید میرے ساتھ ہے، وہ میرا ساتھ دے گا۔ وہ بہت بڑے باپ کا بیٹا ہے۔ رات کو اپنے گھر سے میں نکل پڑی۔ جنید کی بتائی ہوئی جگہ پر میں پہنچی لیکن وہ نہ آیا۔ میں بار بار اسے فون ملانے لگی تو اس کا نمبر بزی جا رہا تھا۔ آخر اس نے میرا فون اٹھایا۔ میں نے اسے کہا کہ مجھے لینے آؤ تو اس نے ایک جواب دیا اور کہکا لگایا تو میری روح فنا ہو گئی اور پھر اس نے مجھ سے ایسی بات بتائی جس کے بعد مجھے کوئی ہوش نہیں رہا۔ اس نے کہا کہ تمہارے بھائی ازمیر نے مجھ سے دشمنی کر کے اچھا نہیں کیا، کاروباری معاملات میں اتنا غصہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اس نے ساری فیکٹری کے سامنے مجھے بے عزت کر کے رکھ دیا، مجھے گالیاں دیں اور میں نے یہ سب تمہارے بھائی ازمیر سے بدلہ لینے کے لیے کیا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے فون کاٹ دیا اور میں ہوش و خود سے بیگانہ ہو کر وہیں سڑک پر گر گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے کمرے میں تھی۔ سامنے ازمیر کھڑا مجھے دیکھ رہا تھا۔ ان لوگوں کو شاید رات کو ہی میرے گھر چھوڑنے کی خبر مل گئی تھی اور انہوں نے میری تلاش شروع کر دی اور میں اسے سڑک پر بے ہوشی کی حالت میں ملی۔ وہ مجھے گھر لے آیا اور اب میرے ہوش میں آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ تمہیں کچھ احساس ہے کہ تمہاری شادی پر میں نے آدھے شہر کو مدعو کیا ہے؟ تمہیں کچھ احساس ہے کہ تم میرے ساتھ کیا کرنے جا رہی تھی؟ میری عزت کا تمہیں کوئی احساس نہیں؟ میں اب کمرے کو تالا لگا رہا ہوں، تمہارا کمرے سے نکلنا بند ہے اور تمہارے کمرے کے آگے میں بیٹھ کر خود پہرا دوں گا اگلی 3 راتوں تک۔ خبردار اگر اس کمرے سے تم نے باہر قدم نکالا۔ میں اس کی بات سن کر خوفزدہ ہو گئی۔ اس نے مجھ پر ہاتھ نہیں اٹھایا تھا لیکن مجھے دھمکی دی تھی۔ وہ مجھے مار نہیں سکتا تھا کیونکہ میری شادی ہونے والی تھی اور وہ مجھے کسی قسم کا نقصان پہنچانا نہیں چاہتا تھا۔ اپنی عزت بچانے کے لیے اس نے اپنے آپ پر قابو رکھا۔ میرے پاس سچ بتانے کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ میں نے ساری کی ساری داستان اسے بتا دی۔ وہ ایک بار پھر غصے میں آ گیا اور بولا وہ میرا سب سے بڑا دشمن ہے اور تم نے اس کے ساتھ نکاح کر لیا اور 3 دن بعد تمہاری شادی ہے، اس کا کیا ہوگا؟ ازمیر غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ وہ جنید کے پاس گیا لیکن اس کے گھر جا کر معلوم ہوا جنید تو دبئی چلا گیا ہے۔ یہ سن کر ازمیر کی حالت غیر ہو گئی۔ کسی طرح سے اس نے جنید سے دبئی میں رابطہ کیا۔ فون پر اس نے کہا کہ مجھے طلاق دو، لیکن فون پر جنید نے صاف انکار کر دیا کہ وہ مجھے طلاق نہیں دے گا۔ اب مسئلہ بہت بڑھ گیا تھا۔ اگر وہ پاکستان میں ہوتا تو کوئی مسئلہ حل کیا جا سکتا تھا، لیکن وہ پاکستان میں تھا ہی نہیں۔ 3 دن بعد ہماری شادی تھی۔ پھر وہ وقت آ گیا جب میرا آپ سے نکاح پڑھوایا جا رہا تھا۔ میرے بھائی نے نکاح نامے کے کاغذات میرے سامنے رکھے اور کہا کہ سائن کرو۔ اس نے ایک ہاتھ سے قلم میرے آگے کیا اور دوسرے ہاتھ میں فروٹ کٹر اٹھا کر اپنے گلے پہ رکھ دیا، یعنی کہ انکار کی صورت میں وہ اپنے آپ کو مار دے گا۔ اس کی آنکھوں کو دیکھ کر مجھے احساس ہو گیا کہ وہ انتہائی ذہنی اذیت میں ہے اور اگر اس وقت میں نے نکاح نامے پر سائن نہیں کیے تو واقعی خود کو نقصان پہنچا دے گا، کیونکہ اس کے پاس اب کوئی چارہ نہیں تھا۔ مجبوراً میں نے نکاح نامے پر سائن کر دیے تھے، لیکن یہ نکاح ہوا ہی نہیں تھا کیونکہ نکاح پر نکاح نہیں ہو سکتا اور اب تک جنید نے مجھے طلاق نہیں دی۔ اسی وجہ سے میں لائبہ کے ساتھ سوتی ہوں اور اسے میں نے ساری حقیقت سے آگاہ کیا کہ وہ میری مدد کرے۔ میں جنید سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تاکہ وہ مجھے آزاد کر دے۔ میرا اس کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں تھا،
صرف ایک کاغذ پر میں نے سائن کر کے اس سے نکاح کیا تھا اور یہ تعلق صرف کاغذ کی حد تک ہے۔ ابھی تک ساری سچائی بتانے کے بعد ایک بار پھر سے وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کی کہانی سن کر مجھے بےحد دکھ ہوا کیونکہ میں نرم دل انسان تھا۔ زیادہ دیر غصہ کرنا میری طبیعت میں نہیں تھا اور وہ اس قدر معصوم تھی اور بہت زیادہ بے بس دکھائی دے رہی تھی، اور جب سے میں نے اسے پہلی بار اپنی دلہن کے روپ میں دیکھا تھا تو مجھے اس سے محبت ہو گئی تھی، اور آئے دن میری محبت میں اضافہ ہوتا چلا گیا اور اب میرے دل میں اس کے لیے شدید قسم کی محبت تھی۔ اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ تم میرے ساتھ رہنا چاہتی ہو کہ جنید کے ساتھ؟ میں نے دل پر پتھر رکھ کے اس سے سوال کیا۔ اس نے میری آنکھوں میں دیکھا۔ کیا آپ مجھے اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں اگر جنید نے مجھے آزاد کر دیا؟ اس نے اتنی امید بھری نظروں سے میری طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا تو میں نے اسبات میں سر ہلایا۔ ہاں رابیل، میں تمہیں اتنے دنوں سے اپنی بیوی سمجھ رہا تھا اور تم سے محبت کر بیٹھا۔ تمہارا ساتھ میرے لیے مسرت کا باعث ہوگا۔ میں محبت کے آگے مجبور ہوں۔ اگر مجھے تم سے محبت نہ ہوتی تو میں ایک پل بھی تمہیں اپنے ساتھ اس گھر میں نہیں رکھتا۔ میں نے کہا تو اسے اطمینان ہوا۔ جنید نے مجھے استعمال کیا، میں اس کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتی ہوں۔ رابیل کی بات سن کر میں خوش ہو گیا۔ میں نے جنید کی تلاش شروع کی اور مجھے جلد ہی پتہ چل گیا کہ وہ پاکستان آ چکا تھا۔ میں اپنے گارڈز اور ساتھیوں سمیت اس کے پاس گیا اور اسے ڈرا دھمکا کر طلاق نامے پر دستخط کروائے۔ ہم لوگ چودھری تھے اور تھوڑا سا دباؤ ڈالنے پر وہ ڈر گیا اور اس نے طلاق دے دی۔ رابیل کا اس سے ہر قسم کا ازدواجی تعلق ٹوٹ گیا، اس لیے رابطے کی کوئی بات ہی نہ تھی، اور میں نے اسی شام رابیل سے نکاح کر لیا۔ آج حویلی میں اور رابیل خوشیوں بھری زندگی گزار رہے ہیں اور ہمارے 2 جڑواں بیٹے بھی ہو چکے ہیں۔ پھر ایک دن رابیل کے بھائی ازمیر آ گئے، معافی مانگنے لگے۔ میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، میری اور رابیل کی عزت آپ نے رکھ لی۔ میں نے اس کو دلاسا دیا کہ رابیل میری بھی عزت تھی۔ بے شک ہمارا نکاح نہیں ہوا تھا، لیکن میں نے تو اسے ہمیشہ اپنی بیوی کے روپ میں ہی دیکھا تھا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔